बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। मरने के बाद मुर्दा अपने घर वालों को कितने साल तक याद करता है और रोता है, जानने के लिए वीडियो को आखिर तक लाजमी देखें। दुनिया और आखिरत के बाद एक और आलम है जिसको बरज़ख कहते हैं। मरने के बाद और क़यामत से पहले तमाम इंस और जिन की अरवा हस्बे मुरातब उसमें रहना होता है, और रूह कहीं भी हो जिस्म के साथ उसका ताल्लुक़ हमेशा रहता है। कब्र पर आने वालों को पहचानती है, और ये कहना कि फ़लाँ की रूह फ़लाँ के अंदर चली गई या उसने दोबारा जन्म लिया, ये अक़ीदा कुरान और हदीस की रोशनी के ख़िलाफ़ है। हदीस शरीफ में है, जब मुसलमान बंदा मरता है तो उसकी राह खोल दी जाती है कि जहाँ चाहे जाए। हज़रत सईद बिन मुसीब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से मरवी है, हज़रत सुलेमान फ़ारसी अब्दुल्ला बिन सलाम रज़ी अल्लाह ताला अन्हु बाहम मिले। एक दूसरे से कहा कि अगर मुझसे पहले कोई इंतकाल करो तो मुझे ख़बर देना कि वहाँ क्या पेश आया है। और कहा गया कि ज़िंदा और मुर्दे भी मिलते हैं, यानी फरमाया मुसलमान की रूह जन्नत में होती है, उन्हें इख्तियार होता है जहाँ चाहे जाए। क्या मरने के बाद मुर्दे अपने घर वालों को याद करते हैं? देखें, जब किसी इंसान का इंतकाल हो जाता है तो वो मरने वाला शख्स को ये मालूम होता है कि हम इस दुनिया से मुंतकिल होकर इस दुनिया में यानी आलम बरज़ख में आएंगे, और उसको ये सारी चीज़ें याद होती हैं कि हमारा घर है, मकान है, रिश्तेदार हैं, अजीज़ व अक़ारब हैं, और हमारे बहन भाई हैं, और हमारी एक फ़ैमिली है। और यहाँ तक कि जब उस मुर्दे की रूह निकल जाती है, जब उसको दफनाया जा रहा होता है, तो फिर उस वक़्त वो मुर्दा अपनी आँखों से सारी चीज़ें भी देख रहा होता है, यानी उसकी जो रूह होती है वो उन सारी चीज़ों को देख रही होती है, और उसको ये मालूम होता है कि अब हमें कफन पहनाया जा रहा है और अब हमारे जनाजे को उठाया जा रहा है। लिहाजा नेक बंदा तो यहाँ तक कहता है कि जब उसके जनाजे को लोग उठाते हैं तो वो कहता है कि ए लोगो, जल्दी मुझे लेकर कब्रिस्तान की तरफ चलो, और बहुत जल्द मुझे मेरे असली ठिकाने में यानी कब्र के अंदर पहुंचा दो, क्योंकि उसको मौत पर ही पता चल जाता है कि उसका आगे होने वाला क्या है, यानी आगे आने वाला जो मराहिल हैं वो अच्छे हैं, उसके लिए आसान हैं या सख्त हैं या मुश्किल हैं, उसको पहले ही से पता हो जाता है। क्योंकि रूह निकलते वक़्त जो सख्ती है उससे मुर्दे को महसूस हो जाता है, तो मोमिन बंदा कहता है मुझे जल्दी लेकर चलो और मुझे कब्र के अंदर उतार दो, मेरे असली ठिकाने तक मुझे पहुंचा दो। क्योंकि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, दुनिया मोमिन का कैद खाना है, काफर के लिए जन्नत है, और जो गुनहगार, फासिक, फाजिर, बेनमाजी इंसान होता है वो चीख चीख कर ये कहने की कोशिश करता है कि मुझे कहाँ लेकर जा रहे हो। ऐ मेरे बच्चों, अपनी फैमिली से कहता है मैंने अपने बच्चों के लिए बहुत ज़्यादा कमाया, उनके लिए घर मकान बनाया, और अब तुम हमें हमारे घर से निकाल कर अंदर मेरी कब्र कोठरी के अंदर कहाँ डालने जा रहे हो। उसे बहुत घबराहट हो रही होती है, तो वो अपनी ज़ुबान हाल से कहने की कोशिश करता है कि ए लोगो, मुझे मत लेकर जाओ। बहरहाल उसको जब कब्र के अंदर रख दिया जाता है तो उसको ये मालूम होता है कि अब हम कब्र के अंदर हैं, और हमारी फैमिली हमारी पहली दुनिया में जिस पे हम पहले थे वहाँ हमारी फैमिली और हमारे रिश्तेदार मौजूद हैं। यहाँ तक कि जब कोई इंसान अपने किसी मुर्दे की कब्र पर जाता है तो वो मुर्दा कब्र पे आने वाले को पहचान भी लेता है कि ये हमारा फ़लाँ शख्स है। अगर बाप कब्र के अंदर है तो वो पहचान लेता है कि हमारी कब्र पर आया हुआ ये हमारा बेटा है, हमारा भाई है, हमारा रिश्तेदार है। लेकिन अगर वो अपने गुनाहों की वजह से सज़ाएं भुगत रहा हो कब्र में, तो फिर वो पहचान कर भी उसका कोई तवज्जो और ध्यान उसकी तरफ नहीं होता। जब आप कब्र पर जाते हैं तो क्या कहते हैं? अस्सलामु अलैकुम या अहलल क़ुबूर,
اے قبر والو تم پر سلامتی ہو۔ اس سے مراد وہ فرشتے ہیں جو قبر کے اندر ہیں، اور وہ مردہ جو قبر کے اندر ہے اس کو یہ چیز پتہ ہوتی ہے، اور پھر وہاں سے یاد بھی کر رہا ہوتا ہے اپنے گھر والوں کو۔ جب وہ یاد کرتا ہے، اور حضور علیہ السلام نے فرمایا، بخاری کی حدیث ہے، جب کوئی شخص اپنے کسی مرحوم کے لیے، مردے کے لیے ایصال ثواب کرتا ہے، تو جب اس کے لیے وہ تحفہ بنا کر اس کو پیش کیا جاتا ہے تو وہ بڑا خوش ہوتا ہے، اور اس کو ایسے خوشی ملتی ہے اس وقت اس سے پہلے ایسی خوشیاں اسے کبھی ملی ہوئی نہیں ہوتی۔ جب کوئی بندہ کسی کے لیے ایصال ثواب کرتا ہے جو اس وقت اس کو خوشی ملتی ہے تو بہت زیادہ خوش ہوتا ہے۔ تو بہرحال وہ اپنے گھر والوں کو یاد کرتا ہے۔ جو گناہ گار بندہ ہوتا ہے اس سے یہ دنیا بہت یاد آتی ہے کہ ہم بہت عیش کی زندگی میں تھے، کیونکہ اس کے لیے وہ جنت تھی، وہ اس زندگی کو بہت یاد کرتا ہے۔ لیکن جو نیک بندہ ہوتا ہے اس کے لیے یہ دنیا قید خانہ ہوتی ہے، اور جو قبر عالم کی زندگی ہے، یعنی قبر کی زندگی جو ہے برزخی زندگی ہے، وہ اس کے لیے جنت والی زندگی ہوتی ہے، کیونکہ اس کے لیے قبر میں جنت کا بچھونا بچھا دیا جاتا ہے۔ نیک بندے کے لیے قبر میں جنت کی کھڑکی کو کھول دیا جاتا ہے، اس کو جنت کا لباس پہنا دیا جاتا ہے، اور جنت کی خوشبوئیں قبر کے اندر محسوس کرتا ہے۔ وہ نیک انسان جو نیک مردہ ہوتا ہے وہ بڑی راحتوں میں ہوتا ہے، تو اس کے بعد اس کو دنیا کی کسی طرح کی کوئی ٹینشن، کوئی فکر پریشانی نہیں ہوتی۔ اب وہ اپنی زندگی میں ہوتا ہے جس میں اس کا اصل ٹھکانہ ہے، تو وہ اسی میں خوش رہتا ہے۔ اور کچھ نیک لوگ ایسے ہوتے ہیں جب ان کا انتقال ہوتا ہے تو ان کو ایسے سلا دیا جاتا ہے جیسے نئی نویلی دلہن ہوتی۔ کچھ کی روحیں پرندوں کی فوٹوؤں میں رہتی ہیں۔ تو بہرحال نیک بندہ جو ہے بڑی عیش و آرام کی زندگی بسر کرتا ہے، اور اسے دنیا کی کسی طرح کی کوئی فکر نہیں ہوتی۔ اور جو گناہ گار بندہ ہوتا ہے اس کو یہ دنیا بھی بہت یاد آتی ہے، اور وہ قبر کی سختیوں سے بہت پریشان ہوتا ہے۔ بہرحال جو اصل چیز ہے وہ ہے عمل۔ اس عمل پر یہ ساری چیزیں ہیں۔ اگر انسان کے عمل اچھے ہیں تو موت سے اچھا عمل کوئی نہیں، اور اگر انسان کے عمل خراب ہیں تو موت سے برا اس کے لیے پیغام کوئی نہیں۔ قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے، تم اپنے رب سے گڑ گڑا کر اور آہستہ دونوں طریقوں سے دعا کیا کرو، بے شک وہ حد سے بڑھنے والوں کو پسند نہیں کرتا۔ نماز جنازہ، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد ہے، جس مسلمان میت کی نماز جنازہ 40 نمازی ادا کریں جو اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہ ٹھہراتے ہوں، تو اللہ تعالیٰ اس میت کے حق میں ان کی سفارش کو ضرور قبول فرماتا ہے۔ اور دوسری روایت میں ہے، حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد ہے، جس میت کی نماز جنازہ امت مسلمہ کے افراد ادا کر کے اس کی شفاعت کرتے ہیں تو ان کی سفارش اس میت کے حق میں قبول کی جاتی ہے۔ امام ابن قیم رحمہ اللہ فرماتے ہیں، نماز جنازہ کا مقصد میت کے لیے دعا ہے، قبر کے پاس کھڑے ہو کر دعا اور طلب مغفرت کرنا ہے۔ حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ کی روایت ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب میت کو قبر میں رکھتے تو فرماتے، بسم اللہ وعلی سنتہ رسول اللہ، اللہ تعالیٰ کے نام سے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے پر۔ نیز حضرت عثمان بن عفان رضی اللہ تعالی عنہ کی روایت ہے، وہ کہتے ہیں کہ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میت کی تدفین سے فارغ ہوتے تو قبر پر کھڑے ہو کر فرماتے، اپنے بھائی کے لیے مغفرت کی طلب کرو اور اس کی ثابت قدمی مانگو، اس لیے کہ ابھی اس سے سوال کیا جائے گا۔ تو اللہ رب العالمین کی بارگاہ میں دعا ہے، اللہ تبارک و تعالی ہم تمام لوگوں کو خوب اچھے اور نیک عمل کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔